बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन किराम, इस वक्त बड़ी खबर ये है कि इस्लामाबाद में एक अजीब हंगामा शुरू हो चुका है। बल्कि यूँ समझिए कि हुकूमत पाकिस्तान ने, शहबाज शरीफ साहब ने अपनी तारीखी गलती कर दी है। ये तारीखी गलती है। आज तारीख़ पाकिस्तान में पहली बार सुप्रीम कोर्ट के ऊपर आज खुद नोटिस ले लिया गया है। ऐसा तो हमने सुना है कि सुप्रीम कोर्ट आज खुद नोटिस ले लेती है, लेकिन आज ये पहली बार हमने ये देखा कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर आज खुद नोटिस ले लिया गया है। इस वक्त स्टेट बैंक को जो पैसे जारी होना थे 21 अरब रुपए, स्टेट बैंक ने जो जारी करने थे इलेक्शंस के लिए, और स्टेट बैंक को डायरेक्टली हुक्म दिया गया था और आज के दिन में उन पैसों को जारी करना था। नाज़रीन किराम, आज उनको रोक लिया गया है और एक नई कहानी के अंदर डाल दिया गया है। इसके अलावा ये भी कहा गया है कि आपको तौहीन अदालत के अंदर जो है ना, वो हम जेलों के अंदर डालेंगे। क्या उन्होंने कहा जी, क्या अगर तौहीन अदालत हो सकती है तो फिर तौहीन पार्लियामेंट भी हो सकती है। कल रात आपको मैंने बताया था कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस की जो बत्तियां थीं वो जलती रही थीं। वज़ीर-ए-आज़म हाउस के अंदर जो है ना, वो यही सब कुछ पक रहा था। मैंने आपको कहा था कि कुछ ना कुछ तो पक रहा है। जो कुछ पका है नाज़रीन किराम, वो खुलकर सामने आ गया है। अब ये सब कुछ इन्होंने अपनी तरफ से तो कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से नाज़रीन किराम अब किसी किस्म की कोई राहत नहीं होगी। आज जो तौहीन पार्लियामेंट के नारे लगा रहे हैं ना, तौहीन पार्लियामेंट को देखिएगा कि आज के दिन का टाइम है, कल इनके साथ होता क्या है। सिर्फ एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि जो इस मीटिंग के अंदर जो बातें हुई हैं, क्या जजेस को धमकियां लगाई जा रही हैं, क्या वाकई पैसे अब मुकम्मल रोक लिए गए हैं, क्या इसका मतलब यह है कि तौहीन पार्लियामेंट लगेगी, और तौहीन पार्लियामेंट लगेगी तो कैसे लगेगी, किस किस पर लगेगी, क्या कहा जा रहा है और अगला लाहे अमल क्या है। ये कुछ तफसीलात है नाज़रीन किराम, ये मैंने आपके सामने जो है ना वो शेयर करनी है। सबसे पहले देखिएगा कि हुआ ये है कि कायमा कमेटी बराए खजाना, जो ही ये सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया स्टेट बैंक को कि आप जो है ना वो 21 अरब रुपए दें, तो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने 21 अरब रुपए देने के लिए जो ही काम शुरू किया ब्यूरोक्रेट्स ने, तो आपको ये मालूम है कि कल रात से धमकी आना शुरू हो चुकी थी। राना सनाउल्लाह ने कहा था कि जी 21 अरब रुपए आपसे हमने वसूल करने हैं, आप पूरी जिंदगी देते रहेंगे 21 अरब रुपए। तो इन धमकियों के बाद ऑब्वियसली सूरत हाल इस तरह से बननी थी। तो सुबह ये हुआ, सुबह सवेरे ये हुआ नाज़रीन किराम कि जो कायमा कमेटी बराए खजाना है उसने आज खुद नोटिस लिया कि ये क्या हो रहा है। क्या स्टेट बैंक 21 अरब रुपए जारी करने जा रहा है। इस मीटिंग के अंदर जो बातें हुई हैं ना, वो एक एक बात नोट करने के मुतरादिफ है। और मैं आपको बता दूं कि ये एक एक बात जो है ना, वो एक एक लफ्ज को, एक एक फिक्रे को तौहीन अदालत के तौर पर कल कोर्ट के अंदर जो है ना वो पेश किया जा सकता है। इसके अंदर स्पेशली जो लोग शरीक हुए वो सुने। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब हुए शरीक, वज़ीर तजारत दवीद कमर साहब हुए, अता तारड़ साहब, आयशा गौस पाशा साहिबा, ये सारे स्पेशल शरीक हुए इस कायमा कमेटी बराए खजाना की मीटिंग के अंदर। अब सुने नाज़रीन किराम बातें क्या क्या हुई हैं। जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि एक एक फिक्रा, एक एक बात जो है वो तौहीन अदालत लगने वाली है। तो सबसे पहले आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा जी मौजूदा बजट में इलेक्शन के लिए पैसे नहीं रखे गए। अच्छा भाई, आपने रखे हैं या नहीं रखे, सुप्रीम कोर्ट ने आपको हुक्म दे दिया है कि आपने पैसे देने हैं। 129 अरब रुपए नाज़रीन किराम, कल 129 अरब रुपए डेवलपमेंटल फंड के लिए जो है ना वो जारी किया गया है। डेवलपमेंट के लिए फंड जो जारी किया गया है, डेवलपमेंट फंड, वो 129 अरब रुपए जारी किया गया है। हमारे पास नालियां पक्की करने के लिए, सड़कें पक्की करने के लिए 129 अरब रुपए हैं, लेकिन इस कौम को इलेक्शन देने के लिए हमारे पास 21 अरब रुपए नहीं है। अच्छा, फिर इसके बाद बरजीज़ ताहिर ने कहा यह मीटिंग बुलाने से पहले हमसे मुशावरत की जानी चाहिए थी। जब हम फैसला दे चुके थे कि पैसे नहीं देने, तो फिर पैसे देने का मामला एजेंडे पर क्यों रखा गया। मैं एहतजाज करता हूं, यह बरजीज़ ताहिर साहब कह रहे हैं कि हम फैसला दे चुके थे, यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट को ताले लगा देते हैं। बरजीज़ ताहिर साहब को जो है ना वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान डिक्लेयर कर देते हैं, और बरजीज़ ताहिर साहब जो है ना वो आइंदा के बाद पाकिस्तान के बड़े बड़े फैसले किया करें, क्योंकि बरजीज़ ताहिर साहब कह रहे हैं कि जब हम फैसला दे चुके थे, सुप्रीम कोर्ट के फैसले की कोई वक़्त नहीं है, बरजीज़ ताहिर के फैसले की वक़्त है। फिर सुनिए, उन्होंने कहा सुप्रीम कोर्ट बराह रास्त स्टेट बैंक से पैसे नहीं ले सकती। ये कोई मजाक है, सुप्रीम कोर्ट को कहा जा रहा है, ये कोई मजाक है, बरजीज़ ताहिर कह रहे हैं। फिर बरजीज़ ताहिर ने कहा हमने 13 अप्रैल को जो फैसला किया था उसकी नफी नहीं कर सकते। जब फैसला कर चुके हैं तो अब आप हमसे क्या चाहते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने पहले ही 63A का फैसला देकर तबाही की। सुप्रीम कोर्ट ने तबाही की। जब हम पहले ही फैसला दे चुके हैं तो आप हमसे क्या चाहते हैं।
یہ سیاستدان پہلی بار زندگی میں از خود نوٹس لے رہے ہیں کس کے اوپر؟ سپریم کورٹ کے اوپر. بات یہاں پر ختم نہیں ہوئی, آگے سنیں. اعظم نذیر تارڑ کہتے ہیں جی ہم سپریم کورٹ کے حکم کو قبول یا مسترد نہیں کر رہے ہیں, صرف میکنزم پہ بات کر رہے ہیں. مطلب آپ یہ مسترد کرنے, آپ نے اسٹیٹ بینک کو ہی روک دیا ہے, اب یہ معاملہ قومی اسمبلی کے اندر آپ نے بھیج دیا ہے. قائمہ کمیٹی نے کہا جی آج اسٹیٹ بینک نے جب کہا اور قائم مقام گورنر نے جی پیسے ہم نے الگ کر دیے ہیں, نوٹیفیکیشن دکھا دیا ہے, جب قائمہ کمیٹی کہے گی تو ہم جاری کر دیں گے. بھائی جب آپ کو سپریم کورٹ کہہ چکی ہے جاری کریں تو اب کیوں نہیں جاری کر رہے ہیں؟ اچھا پھر جناب انہوں نے کہا جی پیسہ خرچ کرنے میں رسک ہے, اگر خرچ کرنے کے بعد قومی اسمبلی نے منظوری نہ دی تو یہ خلا کیسے پر ہوگا, یہ اٹارنی جنرل نے کہا. آج فیصلہ کرنا ہوگا, اعظم نذیر تارڑ صاحب کہہ رہے ہیں آج فیصلہ کرنا ہوگا. آئین پاکستان کو پس پش ڈال کر 21 ارب روپے دیا جا سکتا ہے. اگر یہ بیوروکریٹس پیسے دے دیں تو کل کو یا کیا یہ پیسہ ان بیوروکریٹس کی تنخواہوں سے ریکور کیا جائے گا؟ یعنی کہ سیدھا بیوروکریٹس کو جو ہے نا وہ دھمکیاں لگائی جا رہی ہیں. میرا خیال ہے کہ یہ معاملہ دوبارہ قومی اسمبلی کے پاس بھیجا جائے. آئین پاکستان کہتا ہے کہ سپلیمنٹری گرانٹ کی ضرورت پڑے تو وفاقی حکومت اس کو پارلیمنٹ میں لے جائے. آئین ہی سپریم ہے. سپریم کورٹ, وزیر اعظم, کابینہ اور ہم سب نے آئین پر عمل کرنے کا حلف اٹھا رکھا ہے. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا آرٹیکل 84 انہوں نے پڑھا. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی, the interpretation of the law and the constitution, یہ وزیر قانون کا کام ہے یا سپریم کورٹ آف دا پاکستان کا کام ہے؟ یہ عدالتوں کا کام ہے یا پارلیمان؟ دیکھیں ناظرین کرام, 3 پلر ہوتے ہیں کسی بھی اسٹیٹ کے اندر. آپ دیکھیے یہ جو پارلیمان ہوتی ہے نا, یہ ہوتی ہے ٹو میک دا لا, اور ایگزیکٹیوز ہوتے ہیں ٹو امپلیمنٹ دا لا, اور جوڈیشری ہوتی ہے ٹو ریویو دا لا. تو جوڈیشری کا کام ہے ٹو ریویو دا لا, پارلیمنٹ کا کام نہیں ہے ٹو ریویو دا لا. پارلیمنٹ کا کام ٹو میک دا لا ہے. اس لا کا مقصد کیا ہے, کیا کہا جا رہا ہے, یہ جوڈیشری نے بتانا ہے, یہ عدالتوں نے بتانا ہے. یہ عدالتوں کی کام میں آپ جو ہے نا وہ ناک گھسیڑ رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہ انہوں نے کہا. انہوں نے کہا جی ہم یہ کچھ معاملہ نہیں ہے, یہ تو یہ نہیں ہو سکتا. پھر قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی خزانہ کے اجلاس سے قبل پھر مشاورتی اجلاس بھی ہوا, اور اس میں سارے لوگ جو ہے نا وہ شرکت بھی کی انہوں نے, اور جو ہے نا وہ پھر یہ بات کی گئی. نوید قمر صاحب کہتے ہیں سپریم کورٹ کا حکم سر آنکھوں پر, لیکن یہ عائشہ غوث پاشا کہتے ہیں جی سپریم کورٹ کا حکم سر آنکھوں پر, لیکن آئین اور قانون کے مطابق چلنا ہے. پھر جناب والا نوید قمر صاحب نے کہا, انہوں نے کہا دیکھیے آپ اس بات کو ذہن میں رکھیے کہ ہماری جو ہے نا وہ اس کے لیے, ہماری عزت کے لیے جو ہے نا وہ کروانے کے لیے فوج نہیں آئے گی, ہمیں اپنے حقوق کے لیے جو ہے نا وہ کھڑا ہونا ہوگا. تو توہین اگر عدالت ہو سکتی ہے تو پھر توہین پارلیمنٹ کو ان کو جیل میں جانا ہوگا. کن کو جیل میں جانا ہوگا؟ جو حکم نہیں مانے گا. تو کیا آپ ججز کو دھمکیاں لگا رہے ہیں؟ مطلب آپ بیوروکریٹس کو جیل میں بیوروکریٹس کو کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ سپریم کورٹ کا حکم نہ مان کر جیل میں جائیں گے تو آپ ہمارا حکم نہ مان کر توہین پارلیمنٹ کے اندر جیل میں جائیں گے. تو پہلے تو توہین عدالت ہم نے سنا تھا, آج پہلی بار ہم نے توہین پارلیمان بھی سن لیا ہے. توہین پارلیمان کے ناظرین کرام سب سے بڑی توہین پارلیمان نہیں ہے کہ آج آپ سب سے بڑی پارٹی باہر بیٹھی ہے. کیا یہ توہین پارلیمان نہیں ہے کہ آج ان کے لوگ جنہوں نے استعفیٰ دینے سے منع کر دیا ہے اور وہ عدالت نے حکم جاری کر دیا ہے, آج آپ ان کو جو ہے نا وہ اپوزیشن لیڈر نہیں بنا رہے, آج انہی کو اپنی جماعت کا پارلیمانی لیڈر نہیں بننے دے رہے؟ کیا یہ توہین پارلیمان نہیں ہے؟ کیا یہ توہین پارلیمان نہیں ہے کہ آپ کا اپوزیشن لیڈر آپ کی گورنمنٹ کی جماعت سے ٹکٹ لے کر الیکشن لڑے گا؟ کیا یہ توہین پارلیمان نہیں ہے کہ آپ کا اپوزیشن لیڈر کہہ رہا ہے جی ہم نے عمران خان کو نکلوایا, آج مجھے یہ پہچانتے بھی نہیں ہے, یہ مجھے پہچانتے بھی نہیں ہے؟ کیا یہ توہین پارلیمان نہیں ہے؟ یہ کیسا پارلیمان ہے جہاں پر اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض ہے؟ یہ کیسا پارلیمان ہے؟ یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کی بی ٹیم کے طور پہ کھیل رہے ہیں. کیا یہ توہین پارلیمان نہیں ہے؟ توہین پارلیمان ناظرین کرام یہ بذات خود کر رہے ہیں. اور اب جو کچھ ہوگا میں آپ کو اگلی بات بھی بتا دوں, جو کچھ انہوں نے کرنا تھا کر لیا. رات جو ہے نا وہ انہوں نے وزیراعظم ہاؤس کی بتیاں جلا کر جو فیصلے کرنے تھے وہ فیصلے یہ کر چکے ہیں. اب باری جو ہے وہ سپریم کورٹ آف دا پاکستان کی ہے. سپریم کورٹ آف دا پاکستان ناظرین کرام آج کے دن جو ہے نا وہ میرے خیال سے برداشت کرے گا. کل مجھے لگتا ہے کہ توہین عدالت کے اوپر بندے جو ہیں وہ رگڑے میں آنا شروع ہو جائیں گے. ہو سکتا ہے کچھ بندے فارغ بھی ہو جائیں, ہو سکتا ہے کچھ پروسیس شروع ہو جائے, لیکن یہ جن کو بڑی چربی چڑھ گئی ہے ناظرین کرام, کل توہین عدالت لگنے کا پروسیس کم از کم اس کے اوپر شروع ہو جائے گا, اور اب مجھے لگتا ہے کہ عدالت برداشت نہیں کرے گی. اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.